नाजरीन कहते हैं सियासत में कोई रिश्ता मुस्तकिल नहीं होता, बस इक्तिदार हो तो सब अपने, वरना बंदा खुद को भी अजनबी लगने लगता है। लेकिन कुछ रिश्ते होते हैं जो फिर भी निभाने पड़ते हैं, मसलन बीवी का। और अगर बीवी का नाम मरियम नवाज हो तो शोहर होने का एजाज तो रहता है, मगर इख्तियार वहीं रह जाता है जहाँ से बेगम गाड़ी में बैठती हैं। ताज़ा वारदात कैप्टन सफदर के एक इंटरव्यू में हुई, जहाँ मौसूफ ने ऐसे लहजे में दिल का हाल सुनाया जैसे कोई पंछी पिंजरे से आजाद होना चाहता हो, लेकिन पिंजरा अब खुद गवर्नर हाउस बन चुका हो। फरमाते हैं, मैं अब मरियम नवाज की गाड़ी नहीं चलाता क्योंकि उसकी गाड़ी चलाने वाले अब बहुत आगे हैं। ये कहते हुए चेहरे पर ऐसा कर्ब था जैसे कोई बीवी की शादी की सालगिरह भूल जाए और फिर ससुराल वालों के व्हाट्सएप ग्रुप में बसम हो जाए। सफदर साहब का दुख सच्चा था, आवाज में कपकपाहट और आंखों में वही पुरानी तन्हाई जो कभी लियाकत बाग के जलसों में नारे लगाते वक्त नहीं थी। फरमाते हैं, मैंने तब गाड़ी चलाई जब वो जदोजहद कर रही थी, नजरिया बेच रही थी। अब तो बेगम साहिबा खुद प्रोटोकॉल में घूमती हैं और मैं अलग पड़ा हूँ। इस बयान ने मनसहरा के दरो दीवार भी रुला दिए होंगे और सोशल मीडिया पर मीम्स बनाने वालों को भी नई जिंदगी अता हुई। ये वही सफदर हैं जो कभी मरियम नवाज के साथ जलसे जुलूसों में फ्रंट सीट पर होते थे, नारे लगाते, नजरियाती ससुराल से वफादारी का पक्का इजहार करते और हर मुखालिफ पर तबरा करने में पेश रहते। मगर अब वो बस माजी की डायरी के एक सफ़े पर रह गए हैं, वो भी शायद बेगम ने फाड़ कर फेंक दिया हो। मनसहरा की तकरीर में जब सफदर साहब ने दर्द भरी आवाज में कहा था कि साडे कोल ते हुन बस नकदा कोका ही रह गया है, तो अवाम ने पहले तो हंसी जब्त की, फिर अफसोस किया, फिर हंसी ना रोक पाए, क्योंकि ये सिर्फ एक शोहर की पुकार नहीं थी, ये उस पाकिस्तानी शोहर की सदा थी जो शादी से पहले जान, जिंदगी, मेरी सियासत की साथी कहलाया करता था और शादी के बाद सिर्फ गाड़ी का ड्राइवर बन के रह गया। अब कैप्टन सफदर साहब को कोई बताए कि सियासत में जज्बाती वाबस्तगी वो शय है जो इलेक्शन खत्म होते ही चाय के साथ बिस्किट की तरह खत्म हो जाती है। बेगम साहिबा ने भी जब हुकूमत की मंजिल पा ली तो गाड़ी के नजरियाती ड्राइवर की जगह अब रियासती प्रोटोकॉल के ड्राइवर आगे। कहा जाता है कि वफादारी का सिला मिलता है, मगर कैप्टन सफदर की दास्तान बताती है कि कभी कभार इस वफादारी का सिला सिर्फ एक खाली ड्राइंग रूम, एक बंद टीवी और माजी की यादें होती हैं। अगली बार अगर आपको बीवी की गाड़ी चलाने का मौका मिले तो पहले अच्छी तरह सोच लें कि ये गाड़ी सिर्फ सड़क पे नहीं, सियासत की चक्रों भरी मोटरवे पर भी दौड़ेगी और अगर बर वक्त ब्रेक ना लगा सके तो आपको सिर्फ नकदा कोका ही नसीब होगा। सुनिए बेचारा कैप्टन क्या कहता है। वाली गाड़ी चलाते थे आप, मैडम के साथ ड्राइव कर रहे होते थे, हंसते खेलते, तस्वीरें खिंच रही होती थी, वीडियो बन रही होती थी, आप लोग, हालांकि बहुत मुश्किल वक्त था उसमें भी हंसते खेलते। आज मैडम सीएम हैं, आपको उनकी मर्सिडीज ड्राइव करनी चाहिए, झंडे वाली, मर्द अव्वल पंजाब। आप उस वक्त मैं एक लीडर की गाड़ी चला रहा था और एक नजरिए को पुश कर रहा था। आज मैं सीएम की गाड़ी नहीं चलाता, वो एक नजरिया नवाज शरीफ को प्रमोट कर रही थी पूरी टीम, उसमें पैदल भी चलता था, मोटरसाइकिल पे भी जाता था। चूंकि जंग थी, मैदान जंग था, निकले हुए थे, तो अब गाड़ियां चलाने वाले बहुत हैं यार। वो तो ड्राइवर हुए, तो उस वक्त मैं, आप तो हम सफर थे। उस वक्त मुझे ये भी एहसास होता था कोई फायर आ जाएगा, कोई तकलीफ हो जाएगी, कोई गाड़ी तोड़ देगा, कोई नीचे, आपको पता है कई दफा आपको सोन मारे नहीं। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी। कैप्टन सफदर का हालिया इंटरव्यू गोया एक उदास शोहर की नई सियासी दास्तान है, जिसमें जज्बात भी हैं, शिकायत भी, और कहीं कहीं वो खुद तरहीमी का बुखार भी जो सियासत में वफादारी निभाने वालों को अक्सर लाक हो जाया करता है। उन्होंने बड़े दर्द भरे लहजे में बताया कि अब वो मरियम नवाज की गाड़ी नहीं चलाते। वजह पूछी गई तो फरमाया, अब मरियम नवाज की गाड़ी चलाने के लिए बहुत आगे हैं। यानी जब वो बेगम साहिबा के साथ फ्रंट सीट पर होते थे तो ना सिर्फ ड्राइविंग करते थे बल्कि नजरिया भी साथ लेकर चलते थे। उन दिनों इक्तिदार की जंग थी, मुश्किल वक्त था और कभी कभार हमले का खतरा भी, लेकिन वो बेधड़क ड्राइवर बने, जलसों में भागते, रैलियों में ललकारते और हर मोड़ पर बेगम की गाड़ी को मंजिल तक पहुंचाने के लिए जान की बाजी लगा देते। लेकिन आज मंजर बदल चुका है, आज मरियम नवाज इक्तिदार में है, गाड़ी बदल गई है, प्रोटोकॉल बढ़ गया है और शायद गाड़ी में सीटों की गिनती भी कम होगी हो, क्योंकि कैप्टन सफदर के बकौल अब उनके लिए उस गाड़ी में जगह ही नहीं बची। ना कोई स्टीयरिंग है, ना ब्रेक, ना हैंडल, ना इज्जत। वो कहते हैं कि जब मरियम नवाज को हुकूमत मिली तो उनके अंदाज भी बदल गए। पहले जो नजरियाती शोहर स्टेज पर माइक थामे होता था, अब वो बेचारा घर के किसी कोने में बैठा अखबार का पुराना वर्क बन चुका है। प्रोटोकॉल की चकाचौंध में कैप्टन सफदर की जगह नए मुसाफिरों ने ले ली है और वो खुद अपने बकौल मुंह लगाने के काबिल भी नहीं समझे गए। ये वीडियो शायद तंज लगे, मगर दर हकीकत ये उस तल्ख सच का अक्स है जो अक्सर उन लोगों का मुकद्दर बनता है जो सियासी रिश्तों में वफादारी, जज्बा और कुर्बानी ले आते हैं, मगर उन्हें वापस सिर्फ इस्तेमाल
استعمال شدہ ٹیشو پیپر سمجھ کر پرے رکھ دیا جاتا ہے۔ کیپٹن صفدر کی یہ کہانی صرف ایک شوہر کی شکایت نہیں، یہ اس سیاست کی آئینہ دار ہے جس میں رشتے، نظریے اور جدوجہد سب کچھ اقتدار کے اشاروں پر بدل جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے، کیا کیپٹن صفدر واقعی بے وقوف تھا، یا مریم نواز واقعی ہوشیار، یا پھر یہ سب سیاست کی وہی پرانی فلم ہے جس میں کیمرہ بدل گیا، کاسٹ نہیں ہے مگر کہانی وہی ہے، دھوکہ، اقتدار اور فراموشی کی کہانی جو دہرائی جاتی رہتی ہے۔ کیپٹن صفدر کا حال دیکھ کر یوں محسوس ہوتا ہے جیسے وہ صرف ایک شخص نہیں بلکہ محبت، سیاست اور خاندانی انا کے ٹکراؤ کا ایک جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ ان دنوں اس کے انٹرویو سے جو دکھ، جو کرب اور جو خاموش چیخیں سنائی دیتی ہیں وہ صرف ایک ناراض شوہر کی دل کی آواز نہیں بلکہ ایک ایسے آدمی کی حالت زار ہے جو شادی کے بعد سے آج تک ایک ایسے خاندان میں گھس بیٹھیے کی طرح گزارا کر رہا ہے جہاں اسے نہ عزت ملی، نہ مان، نہ مقام۔ مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی شادی تو 90 کی دہائی کی رومانوی بغاوت تھی، مگر عشق کا وہ بخار جو ان دنوں مریم پر سوار تھا بہت جلد اتر گیا، اور جب اترا تو کیپٹن صفدر کی حیثیت ویسی ہی رہ گئی جیسی کسی نچلے گریڈ کے سرکاری ملازم کی ہوتی ہے جو وقت پر آتا ہے، خدمت کرتا ہے مگر نہ تعریف پاتا ہے نہ ترقی۔ یہ بات تو اب کسی راز کی محتاج نہیں کہ شریف خاندان نے کبھی بھی کیپٹن صفدر کو دل سے قبول نہیں کیا۔ اسے خاندان میں ایک ایسا غیر موضوع انتخاب سمجھا گیا جو جذبات کی روح میں بہ کر مریم نواز کی زندگی میں داخل تو ہو گیا مگر خاندان کی نظر میں ہمیشہ بے جوڑ، بے فائدہ اور بے وقتی رہا۔ پارٹی میں بھی اس کی حیثیت ہمیشہ باڈی گارڈ نما داماد جیسی رہی۔ وہ جلسوں میں مریم کے ساتھ نظر آیا تو بس ایک حفاظتی حصار کی طرح، جیسے کوئی بندہ ڈرائیور کی سیٹ پر ہو مگر گاڑی چلانے کی اجازت نہ ہو۔ نہ اسے پارٹی میں اہمیت دی گئی، نہ پالیسی ساز حلقوں میں شامل کیا گیا اور نہ ہی اسے خاندان کے سیاسی مستقبل میں کوئی جگہ دی گئی۔ اب جب مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب بن چکی ہیں اور ان کے ارد گرد پروٹوکول، مشیر اور بیوروکریٹس کی بھیڑ ہے تو کیپٹن صفدر کے لیے اب وہی من صحرا کی خاموش فضا باقی رہ گئی ہے۔ کوئی سرکاری حیثیت نہیں، کوئی پروٹوکول نہیں، کوئی اسمبلی کی سیٹ نہیں، بس ایک کونے میں رکھا گیا وہ شخص جسے صرف ماضی کی تصاویر میں مریم کے پہلو میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اور ستم یہ کہ وہ خود یہ سب مان بھی رہا ہے، وہ خود کہہ رہا ہے کہ اب وہ گاڑی نہیں چلاتا کیونکہ گاڑی چلانے والے بہت آگے ہیں۔ گویا محبت کے اس سابقہ پائلٹ کو اب پارکنگ لاٹ میں کھڑا کر دیا گیا ہے۔ افسوس اس بات کا ہے کہ جس شخص نے مشکل وقت میں مریم نواز کے لیے گالیاں سنی، عدالتیں بھگتیں، پولیس کی لاٹھیاں کھائیں، اسی کو اب نظر انداز کر کے بلا کر اقتدار کی راہداریوں میں پروٹوکول کے ساتھ تنہا گما جا رہا ہے۔ کیپٹن صفدر آج من صحرا میں بیٹھا شاید یہی سوچتا ہوگا، نہ میں داماد رہا نہ رہنما، بس ایک ایسا سایہ بن گیا ہوں جو صرف ماضی کی روشنی میں نظر آتا ہے، حال میں نہیں۔ اگر شریف خاندان کو واقعی یہ شکوہ ہے کہ کیپٹن صفدر کی وجہ سے ان کی بدنامی ہوئی ہے تو یہ شکایت اب قصہ پارینہ بن چکی ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب مریم نواز نے روایتی خاندانی سیاسی رسم و رواج کے برعکس ایک فوجی افسر سے شادی کا فیصلہ کیا اور نواز شریف نے بطور باپ نہ صرف اس فیصلے کو قبول کیا بلکہ کیپٹن صفدر کو خاندان میں باقاعدہ داماد کا مقام بھی دیا۔ اب اگر 3 دہائیاں گزرنے کے بعد بھی یہ ناپسندیدگی ختم نہیں ہوتی اور اب یہ شریف خاندان کی پیشانی پر کیپٹن صفدر کے نام کا بوجھ ہے تو سوال یہ ہے کہ پھر اس وقت کیوں قبول کیا گیا؟ اگر آج وہ ناپسندیدہ ہے تو کل پسندیدہ کیوں تھا؟ اور اگر کل پسند کیا تھا تو آج اس قدر نظر انداز کرنا کسی اخلاقی، خاندانی اور انسانی معیار پر درست نہیں۔ کیپٹن صفدر کو چاہے سیاسی طور پر کمزور، جذباتی یا بول چال میں محتاط نہ سمجھا جائے مگر اس سلوک کا وہ ہرگز مستحق نہیں کہ اس کی بیوی پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہو اور وہ خود اپنے آبائی گاؤں من صحرا میں یوں بیٹھا ہو جیسے کوئی پرانا بسیدہ فائل فولڈر جسے کسی کام کا نہ سمجھ کر دراز میں رکھ دیا گیا ہو۔ اگر حکومت میں شامل نہ بھی کیا جائے تو کم از کم بطور شوہر اس کا کوئی تو مقام، کوئی تو نمائندگی، کوئی تو عزت ہونی چاہیے۔ آخر وہ شوہر اول تو ہے، ایک آئینی یا روایتی منصب نہ صحیح مگر ایک ایسا منصب ضرور ہے جسے عزت دی جانی چاہیے، خاص طور پر اس خاندان میں جو خود کو روایات، اقدار اور مشرقی تہذیب کا علمبردار سمجھتا ہے۔ یہ بات الگ ہے کہ کیپٹن صفدر نے بعض اوقات خود بھی اپنے بیانات اور انداز سے طنز و تنقید کو دعوت دی مگر اس سب کے باوجود وہ ایک بیوی کا شوہر ہے، ایک بیٹی کے باپ ہیں اور سب سے بڑھ کر ایک انسان ہے اور انسانیت کا تقاضا یہ ہے کہ اسے یوں تنہا نہ چھوڑا جائے جیسے وہ کوئی بے دخل نوکر ہو جس کی مدت ملازمت پوری ہو چکی ہو۔ سیاست الگ، خاندان الگ، اختلافات الگ، رشتے الگ، اقتدار کا کھیل اپنی جگہ مگر تعلق کی عزت بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ شریف خاندان کو اب یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنی سیاسی شان کے ساتھ ساتھ اپنی خاندانی وقار کو بھی سنبھال کر رکھنا چاہتے ہیں یا پھر وہ صرف پروٹوکول میں جینے والا ایک خاندان بن کر رہ جائیں گے جہاں رشتے بھی گریڈ کے حساب سے چلتے ہیں اور محبتیں بھی وزارت کے ساتھ مشروط ہوتی ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔